बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जुमा का दिन है। तो हमेशा की तरह आज के दिन भी हम एक इज्तिमाई दुआ करेंगे। आप भी इस दुआ में शामिल होइए, दुआ को सुकून से सुनिए और दिल ही दिल में आमीन ज़रूर कहिए। क्या पता किसी एक की आमीन से हम सबकी तकदीर बदल जाए। इन्ना रब्बी समीउद दुआ, बेशक मेरा रब दुआओं का सुनने वाला है। बंदे की आजिज़ी अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। अल्लाह रब्बुल इज्जत चुपके चुपके अल्लाह को पुकारने वालों और आजिज़ी से गिड़गिड़ाने वालों को अपनी रहमत से ढांप लेता है। अल्लाह के खौफ और उम्मीद के दरमियान ज़िंदगी गुजारना मोमिन की निशानी है। अल्लाह ताला हमारे हर बुराई और हर दीदा व नादीदा शर और तमाम नागहानी आफात से हिफाजत फरमाए, आमीन। या अल्लाह करीम हर जगह हमारी इज्जत रखना और हमें रुसवाई से बचाना, आमीन। हम सबको अपनी नाराज़गी, ज़मीनी व आसमानी अजाब और तमाम वबाई मर्ज से हमारी हिफाजत फरमाना, आमीन। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। या अल्लाह, ए पाक परवरदिगार, ए मस्बबुल असबाब, हम तेरे गुनाहगार बंदे, हम तेरे खतरकार बंदे आज तेरी पाकी बयान करते हैं मेरे मालिक। या अल्लाह, हम गुनाहगार हैं, खताकार हैं, लेकिन है तो तेरे ही बंदे और तेरे महबूब की उम्मत, उन महबूब की जिनके वास्ते तूने कुल कायनात बनाई। या अल्लाह, हमारी दुआ कबूल फरमा अपने महबूब के सदके। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे मांगती हूँ कामिल ईमान, सच्चा यकीन, कुशादा रिज़्क, आजिज़ी करने वाला दिल, तेरा जिक्र करने वाली ज़बान, हलाल और पाक रोजी और सच्चे दिल और मौत से पहले की तौबा, मौत के वक्त का आराम, मरने के बाद मग़फ़िरत व रहमत, हिसाब के वक्त माफ़ी, जन्नत का हुसूल और दोज़ख से नजात। ऐ अल्लाह, ये सब कुछ मांगती हूँ तेरी रहमत के वसीले से और तेरी महबूब के वसीले से। ऐ इज़्ज़त वाले, बड़ी शान और मग़फ़िरत वाले, ऐ पाक ज़ात, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा और मुझे नेक लोगों में शामिल फरमा दे। ऐ मेरे माबूद, करम कर, मेरे उन गुनाहों को बख्श दे जो बुराइयों और आफतों से बचाने वाली पनाहों को ख़त्म कर देते हैं। या अल्लाह, मेरे वह गुनाह माफ़ कर दे जो अजाब नाजिल कराते हैं। या अल्लाह पाक, करम फरमा, मेरे उन गुनाहों को बख्श दे जो नेमतों का रंग बदल डालते हैं और उन्हें आफत बना देते हैं। या अल्लाह पाक, मेरे वह गुनाह माफ़ फरमा दे जो दुआओं में हायल होते हैं और कबूलियत की मंजिल तक नहीं पहुंचने देते। या अल्लाह, करम फरमा, मेरे वह गुनाह माफ़ फरमा दे जो बलाए नाजिल कराते हैं। ऐ अल्लाह, ऐ रब्बुल इज़्ज़त, ऐ सारी कायनात के शहंशाह, ऐ सारी मखलूक के पालने वाले, ऐ ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला करने वाले, ऐ आसमानों और ज़मीनों के मालिक, ऐ अर्श अज़ीम के मालिक, ऐ फ़रिश्तों के माबूद, ऐ इज़्ज़त और ज़िल्लत के मालिक, ऐ बीमारों को शिफा देने वाले। ऐ अल्लाह, हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह, हम अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा सभी गुनाहों, ख़ताओं और नाफरमानियों की माफ़ी मांगते हैं। ऐ अल्लाह,
रब्बुल इज़्ज़त, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा को कबूल फरमा। या अल्लाह, तेरी शान बहुत बुलंद है। मेरे प्यारों की ज़िंदगियाँ बेहिसाब खुशियों से भर दे, उनकी खताओं को माफ़ फरमा कर नेकियों में बदल दे, उन्हें सेहत और इज़्ज़त, दीन व ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमा, उनके नेक हज़ात और ख्वाहिशात और दुआओं को पूरा फरमा। या अल्लाह अज़्ज़ व जल, हमें उन लोगों में शामिल फरमा जिन्हें तो हिदायत देता है और वह सिराते मुस्तकीम पर चलते हैं, जो तौबा करते हैं तो उनकी तौबा को कबूल फरमाता है, और उन जैसा बना जो तेरा खूब शुक्र अदा करते हैं और जिन पर तू अपना करम फरमाता है। या रब्बे करीम, हमें बुरा चाहने वालों की बुराई से महफूज फरमा, दुश्मनों की दुश्मनी से, हसीदैन के हसद से महफूज फरमा। अल्लाह ताला हमारी जान व माल और हमारी इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमा। अल्लाह पाक, हमारे ईमान की हिफाजत फरमा, हमें दुनिया में नेकी के काम करने की तौफीक अता फरमा, आखिरत में हमें भलाई अता फरमा, हमें अज़ाब कब्र और जहन्नम से नजात अता फरमा। अल्लाह पाक, हमें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। या रब्बुल आलमीन, हमारे काम में जो रुकावट और मुश्किलात हैं वह रुकावटें और मुश्किलात दूर फरमा, कर्जों से नजात दिला, खुशहाली और रिज़्क़ हलाल अता फरमा, बदहाली और हराम रिज़्क़ से बचा। या अल्लाह पाक, इससे पहले कि मौत हमें रुस्वा कर दे, तो हमारे जिस्म और हमारी रूह को अच्छा कर दे। ये जो हालत है हमारी हमने खुद बनाई हुई है, जैसे तू चाहता है वैसा कर दे। हमारे हर फैसले में तेरी रजा शामिल हो, जो तेरा हुक्म हो वह हमारा इरादा कर दे। हम में जो बीमार है उन्हें तू अच्छा कर दे, कर्जदारों के कर्जे ख़त्म कर दे, बेऔलादों को साहिब औलाद कर दे। या रब्बुल आलमीन, हमें अपनी मुसीबतों में किसी के काम आने वाला कर दे। अल्लाह पाक, तू बड़ा मसबबुल असबाब है, हम बेशऊर और कमज़ोर हैं, हम आजमाइशों के काबिल नहीं, बस हमें अपनी रहमतों से इन आजमाइशों से सब्र और ईमान के साथ गुजारा कर दे और हर मुश्किल को आसान बना दे। हमें उस राह पर चला जो तेरी वसी रहमत के और करीब कर दे। या अल्लाह पाक, हमारी औलादों को दुनिया के हर फितने, हर शर से महफूज फरमा। या अल्लाह पाक, हमारी औलादों को हमसे भी बेहतरीन ज़िंदगी अता फरमा। या अल्लाह पाक, हमारी औलादों को हर कदम पर कामयाबी अता फरमा। या अल्लाह पाक, हमारी औलादों को सब्र व तहम्मुल, अज़ीज़ी व ईमान की दौलत अता फरमा। या अल्लाह पाक, हमारी औलादों को लंबी उम्र और खुशहाली अता फरमा। या अल्लाह पाक, हमारी औलादों को हमारे हक़ में बेहतरीन बना दे। या अल्लाह, जो परेशान हाल हैं और अपनी परेशानियों को किसी से बयान नहीं करना चाहते, उनकी परेशानियों को तू दूर फरमा। अल्लाह, तू अपने नेक बंदों को जो दिया करता है वह हम सबको अता फरमा। ऐ अल्लाह, इतना अता कर जितनी तेरी शान है, इतनी गुनाह माफ़ फरमा जितना तू रहमान है, इतनी आजमाइशों से महफूज फरमा जितना तू मेहरबान है, इतनी रिज़्क़ में फरावानी फरमा जितना तू राज़िक है। ऐ तमाम जहानों के बादशाह, मैं तुझसे तेरी रहमत का सवाल करती हूँ। ऐ अल्लाह, तो इस दुनिया में जितने भी मजबूर लोग हैं जो तेरे अलावा अपनी मजबूरी किसी को बताना नहीं चाहते, तो उन सब लोगों की मुश्किलात हल फरमा दे। जिन बहनों के रिश्ते नहीं हो रहे हैं उनको अच्छा और कदर करने वाला हम सफ़र अता फरमा। जुम्मा के बाबरकत दीन के सदके हमारे तमाम सगीरा व कबीरा गुनाह माफ़ फरमा। जो बीमार है उनको शिफा अता फरमा। अल्लाह पाक, ऐ सूरज को गुरूब करके दोबारा तुलू करने वाले रब, हमें अपनी रज़ा वाली ज़िंदगी दे और हमें इस बात से बचा कि हम तेरे नाफरमान हों। ऐ अल्लाह पाक,
زندگی کے ہر لمحہ میں ہماری مدد فرما کہ ہم کفر، شرک، گمراہی اور بدعت سے بچ سکیں۔ اے اللہ پاک، تو ہی زمین اور آسمان کو پیدا کرنے والا ہے اور سب تیرے ہی قبضہ قدرت میں ہے۔ اے اللہ پاک، ہمیں اپنی کائنات پر غور و فکر کرنے والا بنا دے اور ہمارے دلوں کو اپنی محبت اور ایمان کے نور سے بھر دے۔ ہمارے رب، اگر ہم بھول گئے ہوں یا خطا کی ہوں تو ہمیں نہ پکڑنا۔ اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا۔ اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کی ہم میں طاقت نہیں، اور ہم سے درگزر فرما اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر۔ تو ہی ہمارا مالک ہے، ہمیں کافروں کی قوم پر غلبہ عطا فرما۔ اے خالق کائنات، جن مشکلوں پریشانیوں میں ہم مبتلا ہیں تو انہیں اپنی شان کریمی سے حل کر دے۔ ہمیں دنیا و آخرت کی ذلت اور رسوائی سے بچا اور دنیا و آخرت کی بھلائی عطا فرما۔ یا اللہ، ہمیں ہدایت دے، ایمان پر قائم رکھ، صحت اور سلامتی بخش دے، محبت مصطفیٰ اور شفاعت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نصیب فرمانا۔ پروردگار، اپنی قدرت سے ہم سب کی زندگی خوشیوں سے بھر دے۔ اے رحیم و کریم مالک، ہماری خطاؤں کو اپنی رحمت کے صدقے معاف فرما، ہمیں صحت و ایمان والی زندگی عطا فرما اور ہماری نیک خواہشات پوری فرما۔ ہم سب پر رحم و کرم فرما، رزق حلال میں وسعت اور برکت عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، تمام آفتوں، وباؤں اور مصیبتوں سے حفاظت فرما اور ہم کو ہمیشہ صبر اور شکر کرنے والا بنا دے۔ ہمارا خاتمہ پہ فرما۔ یا اللہ پاک، میں تجھ سے ہر اس گناہ کی معافی مانگتی ہوں جو میں نے جان بوجھ کر کیا یا جو مجھ سے انجانے میں ہوا، جو میرے علم میں ہے یا میرے علم میں نہیں ہے، تو سب جانتا ہے۔ اے اللہ، میرے سب گناہ معاف کر دے۔ تو ہی میرا رب ہے اور تیرے سوا کوئی گناہوں کو معاف کرنے والا نہیں ہے۔ ہمیں کبھی کسی کا محتاج نہ کر، ہمیں صرف اور صرف اپنا محتاج رکھنا۔ اے اللہ، ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا، پھر بھی ہر روز ہاتھ پھیلائے اس یقین کے ساتھ مانگتے ہیں کہ تیرے سوا ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا کوئی نہیں ہے میرے مولا۔ یا اللہ، ہمیں ہر اس عمل کی توفیق عطا فرما دے جس سے تو راضی ہو جائے، اور ہر اس عمل سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے جس سے تو ناراض ہو جائے۔ یا اللہ، ہم پناہ چاہتے ہیں ایسی بیماری سے جو ہمیں بے بس، لاچار اور دوسروں کا محتاج کر دے۔ یا اللہ پاک، ہمیں کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا، ہمیں صرف اور صرف اپنا محتاج رکھنا میرے مالک۔ یا اللہ پاک، ہمارے اس سر کو دنیا والوں کے سامنے جھکنے سے بچا۔ یا پاک، موت کی تلخی، قبر کی سختی، حشر کی شرمندگی، جہنم کی گرمی سے ہماری حفاظت فرما۔ اے میرے مولا، جو ہمارے حق میں بہتر ہے بس وہ عطا فرما، اور جو نہیں بہتر اس کی سوچ سے بھی محفوظ فرما۔ اللہ پاک، یہ ہاتھ ہمیشہ تجھ سے مانگنے والا اور دوسروں کو دینے والا رہے۔ یا اللہ پاک، میں دعا کرتی ہوں آپ سے کہ فجر کی نماز کو اپنا نصیب بنا لوں، ظہر کی نماز کو اپنا مقدر بنا لوں، عصر کی نماز کو اپنی تقدیر بنا لوں، مغرب کی نماز کو اپنی امید بنا لوں، عشاء کی نماز کو اپنا مستقبل بنا لوں۔ اتنا کرم کر دی میرے مالک، کیونکہ تیری پہ سب کچھ ہو سکتا ہے۔ اے میرے رب، مجھے ایسے لوگوں کی صحبت عطا فرما جو تیرے پسندیدہ ہوں، اور مجھے تجھ سے قریب کر دے، جو مجھے تیری یاد دلاتے رہیں اور میرے ایمان میں اضافہ کا سبب بنے۔ یا اللہ، مجھے اور میرے گھر کو شریروں کے شر سے
حاسدوں کی حسد سے اور ہر بری نظر سے محفوظ رکھنا۔ یا اللہ، میں خوش ہوں تیری رضا پر، تیرے فیصلوں پر، جو تو چاہے وہی عطا کر۔ مجھے صبر دے، ہمت دے، حوصلے بلند رکھ، مجھے کمزور نہ کر، مجھے بخش دے۔ یا الہی، اے رب العرش بری، اے کل کائنات کے رب، اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے مجھے نیک کاموں کے لیے چن لے، نیکی، حیا، ایمان کی دولت سے نواز۔ حاسدوں کی حسد، بری نظر اور بری عمل اور شیطان کے سر سے محفوظ فرما ہمیں۔ یا اللہ پاک، ہمیں اپنی خیر کی خوشخبریوں والی صبح نصیب فرما، اپنی سخاوت کی کثرت سے ہماری امداد فرما، اس صبح کی ہوا کے ساتھ ہمارے رزق کی خوشی اور عافیت کا سامان عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں بدن میں تندرستی، دل میں سکون، دماغ میں راحت، عمر میں برکت، ایام میں بھلائی، رزق میں فراوانی، اخلاق میں خوبصورتی اور دین میں تقوی عطا فرما۔ یا اللہ، اس دعا میں شامل ہونے والے، دعا کو سکون سے سننے والے، اس کو آگے شیئر کرنے والے کی یا خوشیوں سے بھر دے، ان کی ہر نیک جائز تمناؤں کو پورا فرما۔ رب ذوالجلال آپ کو دنیا و آخرت میں وہ مرتبہ، شان اور عزت عطا فرمائے جو آپ کے تصور سے بھی بالا تر ہو۔ تمام عبادات اور مانگی گئی ہر دعا قبول فرمائے اور رحمتوں اور برکتوں کا بارش عطا کرے۔ آمین یا رب العالمین۔